आप सुन रहे हैं सुनो FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क। आप सुन रहे हैं प्रोग्राम कश्मीर फोरम ताज़ीम यासीन के साथ सुनो FM कश्मीर नेटवर्क पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, सुनो FM 89.4 मुजफ्फराबाद के स्टूडियो से प्रोग्राम कश्मीर फोरम लेकर ताज़ीम यासीन आपकी खिदमत में हाजिर खिदमत है। सामीन इकराम, ये प्रोग्राम आप रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर सुनते हैं और ये प्रोग्राम हर शाम 5 से 6 बजे पेश किया जाता है। और इस प्रोग्राम में रोज़ाना हालात, जो बदलते हालात में उसमें जन्म लेती जो ख़बरें हैं उन पर तबसरों और तज्ज़ियों पर मुश्तमिल ये प्रोग्राम होता है। और इस प्रोग्राम में हम मुख्तलिफ मौज़ूआत पर गुफ्तगू करते हैं और मुख्तलिफ मौज़ूआत ज़ेरे बहस लाते हैं, जिसमें अवामी दिलचस्पी भी शामिल होती है। उसके साथ साथ अवामी मसाइल के ऊपर भी बातचीत की जाती है। और इसमें हम कश्मीर फोरम, जिस तरह नाम है, और हम मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल की ताज़ा तरीन सूरत हाल भी इसमें ज़ेरे बहस लाते हैं। और इसके साथ साथ जो मुख्तलिफ मौज़ूआत पे ऊपर माहिरीन भी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद होते हैं और कुछ मेहमान हमारे टेलीफोन लाइन पर हमारा साथ देते हैं। आज मैं अपने प्रोग्राम का तारफ़ जो उसका तारफ़ करवाता चलूँ कि आज हमारा जो प्रोग्राम है वो है आज़ाद कश्मीर में, या जनरल हम देख लें आज़ाद कश्मीर हो या कोई भी मुल्क हो, रियासत हो, जिसमें मुकामी हुकूमत जो है उसका बड़ा किरदार होता है तामीर और तरक्की में। पूरी दुनिया के अंदर जो जमहूरी मुल्क हैं वहाँ पर जो है वो जो मुकामी हुकूमतें हैं वो बड़ी अहम किरदार अदा करती हैं तामीर और तरक्की में, उस रियासत की या मुल्क की तरक्की में। आज हम इसी को ज़ेर बहस लाएंगे कि आज़ाद कश्मीर में मुकामी हुकूमतों का क्या किरदार है आज़ाद कश्मीर की तामीर और तरक्की में, और आज़ाद कश्मीर में इस वक्त मुकामी हुकूमतें क्या कर रही हैं, उनके मसाइल क्या हैं, या फिर वो क्या उस सूरत-हाल क्या है। इस हवाले से हम अपने मेहमान भी हमारे साथ शरीक गुफ्तगू होंगे। और वो मेहमान का मैं तारीफ़ करवाता जानूँ कि वो मेहमान हमारे हैं जावेद आरिफ अब्बासी साहब, जो डिस्ट्रिक्ट काउंसलर भी हैं और मुकामी हुकूमतों के किरदार के हवाले से, और इसके अलावा ये सियासी तज्ज़ियाकार भी हैं और बहुत सारे और मामलात भी बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, अच्छा बोलते हैं। इसलिए हमने उनको अपने प्रोग्राम में दावत दी है। वो हमारे अवेलेबल तो नहीं थे, लेकिन हमें टेलीफोन लाइन पर वो मुहैया हो गए। सबसे पहले जावेद आरिफ अब्बासी साहब को हम खुशामदीद कहते हैं। जावेद साहब से हम पूछना चाहेंगे कि क्या वो हमारी आवाज़ सुन सकते हैं? जी जावेद साहब। शायद जावेद साहब को हमारी आवाज़ नहीं पहुंच रही, इसलिए हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे जो मौजूद थे वो जावेद आरिफ अब्बासी साहब हैं। जावेद साहब, हमारी आवाज़ आप सुन रहे हैं? जी अस्सलाम वालेकुम। जी जावेद साहब, आप हमारी आवाज़ सुन रहे हैं? जी। अच्छा जावेद साहब, आप शायद आप तक आवाज़ हमारी पहुंची या नहीं पहुंची, लेकिन हम बात कर रहे थे मुकामी हुकूमतों के किरदार के हवाले से कि मुकामी हुकूमतों का तामीर और तरक्की में क्या किरदार होता है। और इस सारे जो मौजू को लेके आज हम गुफ्तगू कर रहे हैं। और सबसे पहले तो मैं आपसे पूछना चाहूँगा, आप एक डिस्ट्रिक्ट काउंसिल भी हैं, मुकामी हुकूमतों के किरदार के ऊपर काफ़ी आप लिखते भी हैं, बोलते भी हैं, तो एक जमहूरी मुल्क के अंदर मुकामी हुकूमत का कितना अहम किरदार है। सबसे पहले तो हम सामीन को इस प्रोग्राम का जो हमारा मुद्दा मकसद है कि लोगों के अंदर वो आगाही फराम की जाए, चूँकि आज़ाद कश्मीर के अंदर एक तवील अरसे के बाद मुकामी हुकूमतों का क़याम अमल में आया था और लोगों को भी इसका अंदाज़ा नहीं है कि ये काम कैसे करते हैं और किस तरह, और थोड़ा इस तरह के मसाइल भी हैं। लेकिन हम सबसे पहले जानना चाहेंगे आपसे कि ये मुकामी हुकूमत जो है बुनियादी तौर पे ये होती क्या है और इसमें एक जमहूरी मुल्क में इसमें किरदार क्या होता है? आपका रेडियो का इस मौजूद से जो हमारा आजकल बड़ा बर्निंग इशू है आज़ाद कश्मीर की
اس حوالے سے آپ نے گفتگو کا موقع دیا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ دیکھیں تو UN میں 2015 میں جس کا پاکستان بھی سگنیٹری ہے اور دنیا کے جمہوری ممالک نے دستخط کیے ہیں کہ وہ جو پاورز ہیں ان کی ڈی سینٹرلائزیشن کریں گے اور 2030 تک 2030 تک ہر ملک جو اقوام متحدہ کا ممبر ملک ہے اس میں مقامی حکومتوں کا قیام عمل میں رہا ہے. آزاد کشمیر کی اگر ہم بات کریں آئین ہے تو اس آئین کی 3B میں کشمیر اس بات کی پابند ہے کہ وہ الیکشن پرووائڈ جو ساری لوگوں کو جو ہے منتقل کریں گی یہ بات ہوتی ہے نہیں. اب ہم آتے ہیں بات کی طرف. ساری دنیا میں جمہوریت کی نسل کہا جاتا ہے اور اس کے علاوہ نہیں ہے. مثلا اگر مثال لینے سے جہاں پہ آمریت ہے اور جہاں پہ بادشاہ ہے کنگڈم شپ ہے وہاں کی جتنی انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہوئی ہے انسٹیٹیوشنل ڈیولپمنٹ ہوئی ہے سہولت پہنچانے کے حوالے سے کام ہو رہا ہے تو وہ لوکل گورنمنٹ یا بندگا کے ذریعے ہی کام ہے. تو کس طرح یہ ہے کہ آپ دیکھیے آزاد کشمیر کی جو اسمبلی ہے جس سے قانون سازی ہے 1996 تک جب تک آپ کی یہ بلدیاتی ادارے موجود تھے اس وقت تک کوئی ڈیولپمنٹ کا کام آزاد کشمیر اسمبلی کے ذمہ یا اس کے ممبران کے ذمہ نہیں تھا. کہ یہ جب الیکشن نہیں کروائے گئے انہیں تعطل آیا تو اس کے بعد پھر جو انتخاب ہے یہ آزاد کشمیر اسمبلی کے ممبران کو تحریر کیا گیا. دراصل ایک ایسا نظام حکومت ہے کہ جس میں لوگ اپنے براہ راست نمائندے منتخب کرتے ہیں جن تک ان کو ڈے ٹو ڈے ایکسس ہوتی ہے. آپ اگر آزاد کشمیر کا لوکل گورنمنٹ 1990 کا دیکھیں تو اس میں 99 اختیارات آپ ضلع کونسل کے پاس ہیں 33 اختیارات آپ کی یونین کونسل کے پاس ہیں. اور ایک یونین کونسل جو ہے وہ ایسا بیسک یونٹ ہے کہ جس کے اندر لوگ جو آبادی بستی ہے جو وارڈ لگتے ہیں جو گاؤں لگتے ہیں وہاں پر ایک مقامی حکومت جب موجود ہوتی ہے تو وہ مقامی سطح پر چاہے سماجی مسائل ہوں چاہے معاشرتی مسائل ہوں یا چاہے وہاں پہ انفراسٹرکچر اور ڈیولپمنٹ کے مسائل ہوں ان کو خاص لیول پر سنٹرلائزیشن کے ذریعے لوگوں کی خدمت کی جاتی ہے لوگوں کو پوری طور پر ریلیف فراہم کیا جاتا ہے. اور یہ کمیونیکیشن کا فاسٹ کمیونیکیشن کا اور لوگوں کو فریکوینٹ ریلیف پہنچانے کا سب سے بہترین جو ہے وہ ذریعہ ہے. اسی وجہ سے آپ اگر انٹرنیشنل سینیریو میں دیکھیں آپ امریکہ میں دیکھیں آپ انگلینڈ میں دیکھیں لندن میں دیکھیں انڈیا میں آپ دیکھیں دنیا کے سارے جمہوری ممالک وہاں بہت انکریج کیا جاتا ہے لوکل گورنمنٹس کو. اور لوکل گورنمنٹس کے لیے یعنی ایون یہ ہے کہ استنبول کا جو میئر ہے ترکی کا پرائم منسٹر اپنی پریمیئر شپ چھوڑ کے وہ استنبول کے میئر کا الیکشن لڑتا ہے. یعنی اتنا زبردست قسم کا جو ہے چیز ہے. مایوسی پھیلتی ہے کمیونیکیشن گیپ پیدا ہوتا ہے لوگ کسی طرح سے اپنی بات نہیں کر پاتے تو اس کی وجہ سے پھر کانٹیکٹ جو ہوتا ہے. تو بیسکلی لوکل ایشوز کو ایڈریس کرنے کے لیے تمام پرابلمس کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک لوکل گورنمنٹ کا جو نظام ہے وہ عام آدمی کو ریلیف فراہم کرتا ہے. جی عارف صاحب جاوید صاحب یہ تھوڑا سا ہم آ جاتے ہیں آزاد کشمیر میں جس طرح آپ بات کر رہے تھے مقامی حکومتوں کے کردار کے حوالے سے اور دوسرا پوری دنیا کا آپ نے سینیریو پیش کیا کہ جس طرح پوری دنیا میں مقامی حکومتوں کا تعمیر و ترقی میں کیا کردار ہے. تو اس وقت جو آزاد کشمیر میں جو بھی نیا نظام آیا تھا اس میں بھی بڑی لوگوں بڑے جوش و خروش سے انتخابات میں حصہ لیا بڑے مثالی انتخابات اس دفعہ دیکھنے کو ملے. لیکن اس کے بعد کوئی 1.5 سال سے زائد کا عرصہ گزر چکا ہے لیکن کوئی خاطر خواہ اس میں جو اس کی افادیت تھی یا جس طرح اس کو ایکٹیو ہونا تھا وہ نہیں ہو سکا. اس حوالے سے کیا مسائل رہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ صادق صاحب کہ جو ہمارے اس ملک پاکستان میں اور آزاد کشمیر میں جو سیاسی الیکشن
इलेक्शन हैं इनको फौजी बच्चा कहा जाता है, यानी आमरीत के दौर में, यानी आप अगर अयूब खान का उठाएं तो बड़ा बेहतरीन निजाम उस दौर में हुआ, दौलत के दौर में हुआ, परवेज मुशर्रफ के दौर में हुआ। तो गोया के एक तो ये तय जाता है रह रही हमेशा इनकी जो है वो इसको स्टॉप करने की कोशिश को करने की कोशिश किया, इसको कभी भी इनकरेज नहीं किया। आजाद कश्मीर में बहुत अरसे के बाद सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पे वज़ीर आज़म तनवीर इलियास खान ने जो इलेक्शन करवाए, ये इलेक्शन एक्ट 1990 के तहत हुए। एक्ट 1990 जो है वो एक ऐसा एक्ट है कि जो हवा में नहीं बनाया गया या ख्वाहिशात में नहीं बनाया गया, बल्कि इस एक्ट 90 के जरिए बाकायदा गवर्नमेंट जो है वो वर्क करती रही है, लोकल गवर्नमेंट सिस्टम काम करता रहा है। चुनाची ये इलेक्शन करवाने के बाद क्योंकि ब्यूरोक्रेसी को 30-32 साल के अंदर ब्यूरोक्रेसी और जो आपका सिस्टम है, जो एडमिनिस्ट्रेशन का सिस्टम है, उसमें ऐसे लोग आए कि जिन्होंने निजाम नहीं देखा था, और इवन पार्लियामेंट के अंदर भी और हमारी असेंबली के अंदर भी ऐसे लोग आए कि जिन्होंने ये निजाम देखा हुआ ही नहीं था। तो चुनाचे वो इस निजाम को कबूल करने के लिए तैयार नहीं है, जो सबसे बड़ा जो मेजर प्रॉब्लम है। दूसरा प्रॉब्लम ये हुआ कि इस निजाम की वजह से एक खदशा और खौफ पैदा हो गया कि ये निजाम जब टेक ओवर कर लेगा तो आजाद कश्मीर में जो लोग हैं उन्होंने अपनी औलादों को बाकायदा दूसरी और तीसरी नस्ल को आगे किया हुआ है, ताकि वो पॉलिटिक्स के अंदर उनकी जो विरासत है उसको वो लेकर चल सके। चुनाचे ये उनके लिए बड़े खदशे की बात है कि हर वार्ड में, हर यूनियन काउंसिल में, हर डिस्ट्रिक्ट में, हर टाउन में एक ऐसा लीडर पैदा हो गया है कि जो डिलीवर कर सकता है, जो अपनी परफॉर्मेंस दे सकता है। उस बुनियाद पे हमारे जो असेंबली के अंदर बैठे हुए लोग हैं उनको खतरात हैं। चुनाचे हमने 2-3 सालों में मुज़ाकरात भी किए, उनके साथ एंगेजमेंट भी की, बल्कि एक एक्ट 2024 तैयार करके हमने पिछले 3 माह से गवर्नमेंट को दिया हुआ है, और इस पे यकम अगस्त से जो है वो बाकायदा धरना भी आजाद कश्मीर असेंबली के सामने हुआ, जिस पर गवर्नमेंट ने, इंतजामिया ने हमें यकीन देनी कराई कि हम इस मुसद्दे को असेंबली से पास करवा देंगे। चुनाचे वो पास नहीं हो सका, और बजाय जो वादा हुआ था 17 और वो ऑर्डिनेंस में ये लिखा हुआ है कि जिसने 30 जुलाई तक बजट पास नहीं किया तो वो जिले का चेयरमैन या चेयरमैन और वाइस चेयरमैन जो भी लोकल काउंसिल के किसी इदारे का है उसको एतमाद का वोट देना पड़ेगा। तो वैसे उसमें ये हुआ वो आप ये देखें कि अगर बजट पास ये कॉन्ट्राडिक्ट करती है बेसिक जो ह्यूमन राइट्स है उनके साथ, और फिर ये कॉन्ट्राडिक्ट करती है पाकिस्तान आजाद कश्मीर के आइन के साथ, इसलिए कि सिंपल मेजॉरिटी से चेयरमैन और वाइस चेयरमैन बनते हैं, जबकि उनको अदम एतमाद के लिए जो है वो 2/3 अक्सरियत की जरूरत होती है। लेकिन गवर्नमेंट ने ये कहा कि इनको एतमाद के लिए भी 2/3 अक्सरियत की जरूरत होगी। इसके साथ सुप्रीम कोर्ट में और हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया, जिस पर अपने इंतजाम उन्होंने जो है वो जारी कर दिया है। इसी तरह लोकल गवर्नमेंट की फंडिंग एक इशू है। 3 अरब 74 करोड़ रुपए का जो है वो बजट है, और इस बजट में आजाद कश्मीर गवर्नमेंट ने सिर्फ 1 अरब यानी 88 करोड़ रुपए के करीब जो है वो फंड गुज़श्ता बजट में रिलीज किए हैं। इस बजट में इन्होंने मादी खत्म कर दी थी। चुनाचे वो एक जब तहरीक चलाई गई तो उस तहरीक के नतीजे में फिर ये हुआ कि इन्होंने बाकायदा काबीना के जरिए फैसला किया कि हम इसके लिए जो है लोकल काउंसिल की मद जो है वो कायम कर रहे हैं। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारी आजाद कश्मीर की गवर्नमेंट और हमारे आजाद कश्मीर की बैठी हुई जो पॉलिटिकल इलीट्स है वो ये नहीं चाहते कि ये निजाम स्ट्रेंथन हो, वरना ये कोई मसला नहीं है। ये एक्ट बना हुआ है, ये प्रैक्टिसिंग एक्ट है, इसके तहत जो है वो बाकायदा इंतखाबात हुए हैं, इसके तहत माजी में आपकी जो है वो बाकायदा लोकल गवर्नमेंट सिस्टम जो है वो चलता रहा है। तो चुनाची इसको रोकने की कोशिश जो है वो की जा रही है। अच्छा जावेद साहब, मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा, जिस तरह आपने मसाइल का जिक्र किया, आपने जमहूरी हुकूमतों का भी जिक्र किया और पूरी दुनिया का एक नक्शा भी खींचा कि सारी दुनिया में इस तरह की प्रैक्टिस होती है और मुकामी हुकूमतें
جو تعمیر و ترقی میں بڑا اہم کردار ادا کرتی ہیں. تو میں چاہنا چاہوں گا کہ جس طرح آزاد کشمیر کے خد و خال کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ ذرا تھوڑی سی ان فوائد کا ضرور ذکر کریں کہ جو مقامی حکومتیں اگر ایکٹیو ہوتی ہیں, ان کے ذریعے سے تعمیر و ترقی کا کام ہوتا ہے, تو وہ کتنا شفاف ہو سکے گا اور کیوں کر مقامی جو حکومتیں جو ہے بہتر کردار ادا کر سکتی ہیں تعمیر و ترقی میں. یہ بڑا زبردست آپ نے سوال کیا ہے. بات یہ ہے کہ آزاد کشمیر کا جو ڈیولپمنٹ بجٹ ہے وہ 44 ارب روپے ہے. اس 44 ارب روپے میں سے 3 کروڑ 74 لاکھ روپے جو ہے وہ آپ کا بجٹ ہے گورنمنٹ کا. لیکن ہر گورنمنٹ جو انٹرسٹڈ ہے یا جس کو بہت زیادہ سمجھ لیں کہ دلچسپی رکھتی ہے وہ اس لوکل گورنمنٹ کے بجٹ میں رکھتی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ کیوں رکھتی ہے. وجہ یہ ہے کہ جو آپ کا 40 ارب روپے کا بجٹ ہے وہ تھرو ٹینڈرنگ پروسیس یا گورنمنٹ نے اس کے لیے باقاعدہ رولز رکھے ہوئے ہیں, ان کے تحت جو ہے وہ مختلف ادارے جو ہیں وہ ٹینڈرنگ پروسیس کے ذریعے کانٹریکٹرز کو چلا جاتا ہے. جی جی, یہ وہ فنڈ ہے, یہ لوکل گورنمنٹ کا جو فنڈ ہے یہ بنیادی طور پہ کسی حلقے کی ایم ایل اے یا جو گورنمنٹ میں پارٹی ہوتی ہے اس کے کارکن کو کرنے کا ذریعہ ہے. میں آپ کو بتاؤں, میں نے کیس اس سلسلے میں حساب بیورو میں کیا. قانون کہتا ہے کہ آپ جو کمیٹی بنائیں گے وہ کمیٹی جہاں پہ منصوبہ آئیڈینٹیفائی ہوگا وہاں کی 55% جو پاپولیشن ہے اس کی مشاورت سے آپ پروجیکٹ لیڈر کا انتخاب کریں گے, آپ پروجیکٹ بنائیں گے. آزاد کشمیر کے کسی ایک پروجیکٹ میں لاکھوں پروجیکٹ ہیں سالانہ کی بنیاد سے, کسی ایک پروجیکٹ میں کوئی ایک کمیٹی اس لوکل گورنمنٹ کے بنائے گئے رول کے تحت کیا وہ نہیں بنتی. آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ کرپشن سٹارٹس فرام ہیئر. اور دوسری بات یہ ہے کہ پورے سال میں آزاد کشمیر کی گورنمنٹ لوکل گورنمنٹ کا فنڈ جاری کرنے کے بجائے جون کے آخری ہفتے میں جاری کرتی ہے اور اس کو 30 جون سے پہلے خرچ کرنا ہوتا ہے, جو کہ کہیں بھی نہیں ہوتا, اس لیے کہ لیپس کا خطرہ ہوتا ہے. تیسری بات یہ ہے کہ یہ اس کو کور کرنے کے لیے یہ کرتے ہیں کہ بغیر 1% کام مکمل ہوئے یہ کرتے ہیں جی کہ یہ فنڈ ریلیز کر دیتے ہیں, جو آپ کے پروجیکٹ کمیٹی ہے اس کو یہ فنڈ دے دیے جاتے ہیں اور پھر وہ لگائیں یا نہ لگائیں, اگر نہیں لگائیں گے تو اس کے چیک اینڈ بیلنس کا کوئی نظام نہیں ہے. لوکل گورنمنٹ آنے کی وجہ سے ایک یہ ہوتا ہے کہ ہر وارڈ میں ہر بندے کو پتہ ہوتا ہے کہ میرے وارڈ ممبر کو, میرے ڈسٹرکٹ کونسلر کو, میرے چیئرمین کو, میرے کونسلر کو کتنا پیسہ ملا ہے, اور وہ اس کا حساب بھی عام پبلک بھی کرتی ہے اور پھر جو لوگ اس کام کے لیے آسان ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں. آپ کو میں ایک مثال دوں کہ 4 کروڑ روپیہ سارا ہلکا ایک ایم ایل اے کو دیا جاتا ہے, لیکن اس 4 کروڑ روپے کی جو ڈسٹریبیوشن ہے یعنی ایک ہفتے میں وہ 4 کروڑ روپیہ اس ایم ایل اے نے خرچ کرنا ہوتا ہے, کمیٹی کے لیے خرچ کرنا ہوتا ہے. تو آپ لاکھ روپیہ کی اسکیم بنائیں تو آپ یہ دیکھ لیں کہ اس میں ہزاروں لوگ جو ہیں وہ ہزاروں اسکیمیں بن جاتی ہیں جو ایک ہفتے میں مکمل ہونی ہوتی ہیں, جبکہ وہ نہیں ہو پاتی. تو یہ کرپشن کا ایک پورا گٹھ جوڑ ہے, ایک نظام ہے جس کو ڈپارٹمنٹ بھی, جس کو پولیٹیکل ایلیٹ بھی, جس کو ایم ایل ایز بھی اور جس کو سارے لوگ مل جل کر ان کی کمیٹیاں اور سیاسی کارندے اس پیسے کو ہضم کرتے ہیں. یہ ایک پورا نظام بنا ہوا ہے. میں آپ کو بتاؤں گلبرگ کے اندر ایک مثال میں دیتا ہوں کہ گلبرگ کے اندر ایک وزیر ہیں ہمارے آزاد کشمیر گورنمنٹ کے. گلبرگ کے اندر ایک مکان کی قیمت 4 کروڑ روپے ہوتی ہے اور اس مکان میں بورنگ کا ایک پروجیکٹ گلبرگ اسلام آباد میں لگا ہوا ہے 1 لاکھ. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ آزاد کشمیر کے لوگوں کے ٹیکس کا پیسہ گلبرگ اسلام آباد میں جا کر آپ 2 لاکھ روپے میں واٹر سپلائی اسکیم دے رہے ہیں. اس سے بڑی کرپشن اور اس سے بڑی بدجانتی کیا ہوگی؟ اور یہی حال 23 سالوں سے جو ہے وہ چل رہا ہے. اچھا جی, جاوید صاحب بہت شکریہ آپ کا. ہمارے پروگرام کا وقت بہت مختصر ہوتا ہے اور خاص کر ہمارے سوشل میڈیا کے ناظرین کے لیے تو ہم بہت مختصر وقت ہوتا ہے جس کے لیے ہم آپ سے معذرت خواہ, لیکن آپ نے بہت مختصر اور بڑا جامع جو ہے مقامی حکومتوں کے کردار کے اوپر آپ نے بات کی. اور ہم سامعین سے بھی معذرت خواہ کہ کچھ سروس اور سگنل کی پرابلم کی وجہ سے شاید آپ کی آواز وہ واضح سن نہیں پا رہے تھے, لیکن بہرحال کافی حد تک جو ہے نا وہ باتیں مکمل ہو چکی. اور سامعین اکرام یہ تھے ہمارے ساتھ جو ہے وہ ٹیلی فون لائن پر جاوید عارف عباسی جو ڈسٹرکٹ کونسل بھی ہیں اور سیاسی تجزیہ کار بھی ہیں جو اکثر ہمارے پروگراموں میں آتے بھی رہتے ہیں اور یہ مقامی حکومتوں کے کردار کے اوپر بات کر رہے تھے. اور ان کا کہنا یہ تھا جس کا ہم مختصر خلاصہ آپ کے سامنے رکھ لیتے ہیں کہ بہت سارے سامعین کو شاید ہماری ان کی آواز میں کوئی ڈسٹربنس کی وجہ سے سگنل کی پرابلم کی وجہ سے آواز سن نہ پائے ہوں,
जावेद आरिफ अब्बासी साहब जो है वो मुकामी हुकूमतों के किरदार के हवाले से बात कर रहे थे। उनका कहना था कि पूरी दुनिया के अंदर जो जमहूरी मुल्क हैं उसमें जो है जो लोग मुकामी हुकूमतें हैं वही तामीर तरक्की में अहम किरदार अदा करती हैं, और तामीर तरक्की में जो प्रोजेक्ट होते हैं, जो मंसूबे होते हैं, उसमें करप्शन को रोकने के लिए, उसको शफाफ बनाने के लिए जो अहम रास्ता है वो मुकामी हुकूमतों का ही है। और मुकामी हुकूमतें चूँकि हर गली मोहल्ला वार्ड्स और यूनियन काउंसिल और की सतह के ऊपर जो तामीराती काम हो रहे होते हैं, वहाँ का जो लोकल मेंबर होता है वो उसका जिम्मेदार होता है, और सारे के सारे लोग अपने तामीराती कामों से, अपने प्रोजेक्ट से वाकिफ होते हैं, जिसकी वजह से जो है करप्शन के इम्कानात बहुत कम होते हैं, और जो काम है तामीर और तरक्की के वो भी जो है वो बर वक्त मुकम्मल होने के साथ साथ उनमें किसी किस्म की जो है वो जो करप्शन का जो है वो उससे भी पाक हो जाते हैं, जिससे जो तामीर और तरक्की का जो अमल है वो न सिर्फ तेजी से तकमील तक पहुंचता है, बल्कि बहुत सारे लोगों को जो ज़रूरत की बुनियाद के ऊपर मंसूबे भी मिलते हैं, और उनमें सियासी बुनियादों पर तकसीम होने वाले जो मंसूबे होते हैं उनको भी कला काम हो जाता है, जिसकी वजह से मुकामी हुकूमतों का किरदार जो है वो बड़ा अहम है उनकी। इसके साथ साथ उन्होंने आज़ाद कश्मीर में मुकामी हुकूमतों के किरदार के ऊपर भी बात की कि आज़ाद कश्मीर में मसाइल क्या हैं, और इस वक्त तक जो है मुकामी हुकूमतें जो 1.5 साल से ज़्यादा अरसा गुजर चुका है वो बनी हुई हैं, लेकिन तामीर तरक्की के हवाले से उनके बजट में जो है वो उस तरह रिलीज नहीं किया जा रहा जो उनका हक था या जो उनका कानून कहता है। इस हवाले से कुछ मसाइल थे वो भी उन्होंने जिक्र किए। सामईन इकराम, ये था आज का हमारा सोशल मीडिया के लिए जो हम नाजरीन हैं कश्मीर फोरम के, उनसे हम इजाज़त चाहेंगे, चूँकि सोशल मीडिया के लिए हमारा जो वक्त है वो महदूद होता है। सोशल मीडिया के नाजरीन से हम चाहेंगे इजाज़त, और छोटी सी लेंगे ब्रेक के बाद जो है हम रेडियो के सामीन के लिए 89.4 जो है उसकी फ्रिक्वेंसी पे हम मौजूद रहेंगे। फिलहाल सोशल मीडिया के सामीन और नाजरीन से हम इजाज़त चाहते हैं।